अस्सलाम वालेकुम। सवाल ये है कि एक ही दफ़ा 3 तलाक़ें देने से या 3 महीने में 3 तलाक़ें देने से क्या तलाक़ वाक़या हो जाती है? रुजू का कोई चांस नहीं रहता? क्या हलाला करना पड़ता है? तो इस सवाल का जवाब अगर हम अपने-अपने फ़िरके के हिसाब से ढूँढें, मसलन कुछ लोग जो हैं वो बरेलवी फ़िरके से हैं, कुछ शिया फ़िरके से हैं, कुछ हम हमारे मौलाना हज़रात ने चूँकि हम लोगों को मुख्तलिफ़ फ़िरकों में बाँटा हुआ है, तो कुछ शिया हैं, कुछ सुन्नी हैं, कुछ अहले हदीस हैं, कुछ बरेलवी हैं, कुछ देवबंदी हैं। तो अगर हम इस सवाल का जवाब अपने-अपने फ़िरके के हिसाब से माँगें और फ़िरका जिसके बारे में अल्लाह पाक ने कुरान पाक में बहुत वाज़ेह तौर पे ये हुक्म फ़रमा दिया है, हराम करार दिया है कि फ़िरका बंदी मुसलमान ना करें। तो उसके बावजूद जब हम फ़िरका बंदी में पढ़ के अपने-अपने फ़िरके के लोगों या उनके मौलवियों से जब बात करते हैं, तो वो अपने-अपने हिसाब से जो भी फ़िरका है उसके उसके हिसाब से वो बता देते हैं कि जनाब ये तलाक मुअस्सर हुई, नहीं हुई या जो है वो रुजू करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा या आपको जो है वो हलाला करना पड़ेगा। इस तरह की मुख्तलिफ जो है वो कन्फ्यूजन्स का फिर मुसलमान जो फ़िरकों की पैरवी करते हैं वो फिर मुख्तलिफ़ किस्म की कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, भाग-भाग के फिर जो है जब अगर किसी शख्स ने 3 तलाक़ें दे दी या एक-एक महीने में 3 तलाक़ें दी, तो बाद में ख़्याल आया कि ये तो बहुत बुरा हो गया और बच्चे डिस्टर्ब हो गए हैं, फैमिली डिस्टर्ब हो गई है, तो अब मैं क्या करूँ और भाग के फिर अपने-अपने फ़िरके के मौलवियों के पास जाते हैं। तो इस तरह से फिर वो हर फ़िरके का मौलवी जो कि ये समझते हैं कि दूसरे फ़िरके के मौलवी के पीछे नमाज़ पढ़ना ही नाजायज़ है और दूसरे फ़िरके के लोगों को ये जो हमारे मौलवी हज़रात हैं, हर फ़िरका दूसरे फ़िरके को काफ़िर कहता है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में फ़िरका बंदी को बाकायदा हमारे मुल्क में, हमारे मुआशरे में प्रमोट किया गया है। उसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं, बहरहाल हम उसमें नहीं जाते। आज हम टॉपिक जो है वो डिस्कस कर रहे हैं कि क्या 3 तलाक़ें एक दफ़ा देने से या 3 महीने में 1-1 तलाक देने से तलाक मौसर हो जाती है या नहीं? तो उसमें फ़िरका बंदी का जो है वो सवाल आ गया क्योंकि लोग पैरवी करते हैं फ़िरकों की, कुरान पाक की पैरवी नहीं करते, जो कहता है कि फ़िरका बंदी में ना पड़ो। तो अगर हम फ़िरकों से बाहर निकल कर जो कानून है, जो तमाम पाकिस्तानी मुसलमानों पर लागू है, अगर हम उसकी बात कर लें और उसके मुताबिक अपने तलाक के मामलात को या दीगर जो भी आइली मामलात हैं उनको देख लें, तो हम बहुत सारी कन्फ्यूजन से निकल सकते हैं। बहुत सारे जो फ़िरके के मामलात हैं उसको उससे हम जान छुड़ा सकते हैं। पाकिस्तान का जो कानून है मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961, ये पाकिस्तानी हर मुसलमान पाकिस्तानी पर ये नाफ़िज़ुल अमल है। वो चाहे पाकिस्तान में रहता हो या पाकिस्तान से बाहर रहता हो, अगर तो वो पाकिस्तानी मुस्लिम है, तो मुस्लिम फैमिली लॉज़ ऑर्डिनेंस 1961 जो है, ये उसके ऊपर एनफ़ोर्सेबल है। यानी इसी के मुताबिक जो कुछ इसमें आइली कवानीन के मुतल्लक जो कुछ भी इस प्रोविज़न्स हैं, उसके मुताबिक ही हर मुसलमान, चाहे वो शिया है, सुन्नी है, बरेलवी है, देवबंदी है, अहले हदीस है, कुछ भी है, किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है, उसको इस कानून की पैरवी करनी पड़ेगी। यानी दूसरे लफ्ज़ों में हमारा जो सुप्रीम लॉ है, वो किसी फ़िरके को नहीं मानता। अल्लाह पाक के कुरान पाक में दिए गए हुक्म के मुताबिक कि फ़िरका बंदी हराम है, तो हमारा कानून भी इस तरह के किसी फ़िरका बंदी को नहीं मानता। कानून ने सब मुसलमानों के लिए एक असूल वज़ा कर दिया है, ज़ाब्ता दे दिया है, प्रोसीजर बता दिया है कि जब कोई मुसलमान, चाहे वो किसी भी फ़िरके से बिलॉन्ग करता हो, अगर वो अपनी बीवी को तलाक देगा, तो मुस्लिम फैमिली लॉज़ ऑर्डिनेंस 1961 के सेक्शन 7 के तहत देगा। जो ये कहता है कि जब वो अगर कोई मुसलमान मर्द ख़ावंद अपनी बीवी को तलाक देता है, एक नोटिस तलाक का वो भेजेगा चेयरमैन यूनियन काउंसिल को और एक नोटिस तलाक का वो देगा अपनी बीवी को कि जी मैंने आपको तलाक दे दी। चाहे वो तलाक बाइन दी हो, रजई दी हो, एहसन दी हो, हसन तलाक हसन दी हो, तलाक बिद्दत दी हो, कुछ भी दी हो, हमारा कानून तलाकों की इकसाम को नहीं मानता। तो वो कहता है कि सबसे पहले तो अगर किसी शौहर ने अपनी बीवी को तलाक देनी है तो 2 काम करने हैं उसने फौरी तौर पर। एक तो वो चेयरमैन यूनियन काउंसिल को जो बीवी जहाँ की रहने वाली है, जो उसका एड्रेस है, वहाँ पे भेजेगा चेयरमैन यूनियन काउंसिल को उसकी कॉपी भेजेगा, नकल भेजेगा, नोटिस भेजेगा और दूसरा उसको अपनी बीवी को देगा। और इसी में अगर थोड़ा-सा कुरान पाक का हुक्म जो है वो अगर उसको साथ में मिला लें, जो कि सूरह तलाक का जो आयत नंबर 1 है, अल्लाह पाक फरमाते हैं उस आयत में कि अगर तुम अपनी बीवी को तलाक दो तो उनको घरों से मत निकालो, रहने दो, अपने पास रहने दो, उनको उनके घरों में रहने दो।
کیوں کہتا ہے اللہ پاک نے کیوں یہ حکم فرمایا؟ اسی لیے کہ اگر آپ نے طلاق دے دی ہے، کسی بھی صورت میں دے دی ہے، چاہے 10 دے دی ہیں، 1 دے دی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اگر وہ آپ کے پاس رہیں، گھر میں رہیں، تو ہو سکتا ہے کہ رجوع کا کوئی سلسلہ بن جائے، کوئی آپس میں جو آپ کی لڑائی جھگڑا ہوا تھا وہ ختم ہو جائے، آپس میں دوبارہ سے پیار محبت بن جائے عدت کے پیریڈ کے درمیان۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے کہ بیویوں کو جب طلاق دو تو ان کو اپنے گھروں سے مت نکالو۔ خیر، بات ہو رہی تھی طلاق کی کہ ایک نوٹس وہ یونین کونسل کے چیئرمین کو دے گا جو کہ بیوی کا ایڈریس ہے، وہاں پہ بھیجے گا اور ایک بیوی کو دے گا، اور یہ چیئرمین ہے جیسے ہی اس کو طلاق کا نوٹس ملے گا خاوند کی طرف سے، یہ ودن 7 days 7 دن کے اندر اندر یہ ایک ثالثی کونسل تشکیل دے گا اور دونوں پارٹیز کو، میاں اور بیوی کو کہے گا کہ جی اپنا ایک ایک نمائندہ مقرر کریں، تاکہ ہم یہ جو 90 دن کا عدت کا پیریڈ ہے اس میں کوشش کر سکیں کہ اگر کوئی صلاح ہوتی ہے تو ہو جائے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں کسی بھی طرح کی کوئی طلاق ہو، 90 دن کے اندر اندر اس میں رجوع کیا جا سکتا ہے، صلاح ہو سکتی ہے۔ یہ ہمارا قانون کہتا ہے، جو بہت سارے علماء نے بیٹھ کر کے بنایا ہے، مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961۔ یہ جتنے بھی مکاتب فکر ہیں سب نے مل کر بیٹھ کر کے یہ قانون بنایا، اور یہ آج تک جو ہے وہ چل رہا ہے، نافذ العمل ہے۔ تو چیئرمین ثالثی کونسل جو ہے وہ ایک دونوں پارٹیز کو پھر سنے گا، ان کے نمائندوں کو سنے گا اور کوشش کریں گے کہ ان کی آپس میں صلاح ہو جائے۔ 90 دن کا پیریڈ ہے، 90 دن کے اندر اندر صلاح ہو سکتی ہے، رجوع ہو سکتا ہے، اور اگر خدا نخواستہ 90 دن کے اندر رجوع نہ ہو تو دین پھر 90 دن کے بعد سرٹیفکیٹ جاری ہونا ہے اس کا طلاق کا، یا ایون خلا کا بھی سرٹیفکیٹ 90 دن کے بعد جاری ہونا ہے۔ تو 90 دن کے اندر اندر صلح کے چانسز ہیں، رجوع کرنے کے چانسز ہیں، چاہے کسی قسم کی بھی طلاق دی ہو۔ یعنی دوسرے لفظوں میں ہمارا جو قانون ہے وہ طلاق بدعت، طلاق احسن، طلاق حسن کو نہیں مانتا، وہ کہتا ہے کسی بھی صورت کی طلاق دی ہو، وہ کیونکہ وہ تو فرقہ بندی میں آ جاتی ہیں نا اس طرح کی طلاقیں۔ فرقہ بندی کو تو اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی حرام قرار دے دیا ہے، اس کو ممنوع فرما دیا ہے قرآن پاک میں۔ تو قانون جو ہے پھر وہ کہتا ہے کہ چونکہ فرقہ بندی اللہ پاک نے ممنوع کر دی ہوئی ہے، کوئی شخص جو ہے وہ کسی فرقے کی پیروی نہ کرے، قانون کی پیروی کرے۔ تو قانون یہی ہے کہ ہر قسم کی طلاق میں رجوع ہو سکتا ہے، 90 دن کا عدت ہے، یا اگر بیوی حاملہ ہے تو جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے تب تک طلاق مؤثر نہیں ہوتی۔ تو کہنا میں یہ چاہ رہا تھا کہ 3 دفعہ طلاق دینے سے ایک ہی وقت میں یا 3 مہینے میں 3 طلاقیں دینے سے طلاق نہیں ہوتی۔ 90 دن کا پیریڈ قانون کے مطابق سیکشن 7 جو ہے مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 کا، اس کے مطابق 90 دن کا پیریڈ لازمی ہے۔ اور اس میں جو ثالثی کونسل ہے اور فریقین کے نمائندے ہیں وہ کوشش کر لیتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کرے کوئی رجوع ہو جائے، صلح ہو جائے، ورنہ پھر 90 دن کے بعد سرٹیفکیٹ طلاق کا یا خلا کا جاری ہو جاتا ہے۔ اس میں بھی پھر بہرحال میں نے جو ہے وہ ایک ویڈیو بنایا ہے کہ اس کے بعد بھی اگر طلاق مؤثر ہو جائے پھر بھی حلالہ نہیں ہے، پھر بھی دوبارہ سے نکاح کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ایک علیحدہ ویڈیو میں نے بنائی ہے، اس کو بھی ذرا غور سے آپ سن لیں۔ یہ قانون کے مطابق، میں چونکہ قانون کا طالب علم ہوں تو قانون کے مطابق بات کرتا ہوں، میں کسی فرقے کے مطابق بات نہیں کرتا، نہ ہی میں کسی فرقے کو ماننے والا ہوں، میں قانون کو ماننے والا ہوں۔ میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور۔ اگر آپ کو کسی فیملی کیس کے حوالے سے، سول کیس کے حوالے سے یا ایون کرمنل کیس کے حوالے سے کوئی مشورہ کرنا ہو تو آپ میرے اوپر دیے ہوئے نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔